अस्सलाम वालेकुम। माय बेस्ट फ्रेंड सीरीज़ के साथ मैं हूँ लीना शिगरी। आज सेकंड एपिसोड में जिस शख्सियत का मैं ज़िक्र करने जा रही हूँ, उनको अगर आजकल की जिस तरह की इनफॉर्मल लैंग्वेज है उसमें माय बेस्टी कहा जाए तो ज़्यादा मुनासिब होगा। ये पाकिस्तान के अदालती उफ़ुक़ पर एक चमकता सितारा है और जो अपनी शानदार कारकर्दगी से हर दिल में घर कर चुके हैं। और आपको पता है, मैं आज बल्कि अपने इस एपिसोड में ख़ास तौर पर आपको मुतारिफ़ करवाऊँगी, उनकी जो कारकर्दगी है, उनके जो कारनामे हैं, वो सब मुतारिफ़ कराऊँगी। और जिन्होंने जो आला तरीन अदालती मनसब पर फ़ाइज़ रहे और उनके मनसब का जो तकाज़ा था और किस तरह से अदल व इंसाफ के इस आला मनसब पर बैठकर उन्होंने मुल्क को सियासी और आइनी अफरा तफरी के सफ़र पर रवाना कर दिया, वो ज़िक्र तो करना हमारा काम है। सो पता सबको है, आप सब जानते हैं, लेकिन याद दिलवाना, याद करवाना हमारा काम है। और हम उनके उस मनसब का जो तकाज़ा था, जो इम्पार्शियलिटी था, जो न्यूट्रलिटी था, जो इंसाफ की डिलीवरी था, जो इस मुल्क में एक आइनी शफाफ और गैर जानिबदार इंतखाब इंश्योर करवाना था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अलावा। आप समझ गए होंगे मैं बात किन की कर रही हूँ। साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, माय बेस्टी, जिनका जब भी नाम लिया जाए तो एक ऐसी डोनट की अर्ज होती है। मैं इनके बात करने से पहले भी थोड़ा बहुत डोनट खा लिया था, तो लिहाजा आज हम आपको बताएंगे कि इनके इनके ज़िक्र और इनका ज़िक्र जो है वो कंप्लीट नहीं हो सकता जब तक आप डोनट एंजॉय ना करें। इनका ज़िक्र जो है और इनका नाम अब मेरे ख्याल से इस मुल्क में एक डोनट रेवोल्यूशन ज़रूर ट्रिगर कर सकता है। सो मामला शुरू कैसे होता है। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, उनकी रिटायरमेंट हुई 2023 में, आपको पता है। और ये बात आप सब जहन में रखें कि जब उनकी रिटायरमेंट 2023 सितंबर में हुई, तो उस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के जो उसमें 90 दिन के अंदर इलेक्शंस करवाने का मामला था, वो ज़ेर इल्तवा था सुप्रीम कोर्ट में। 11 मई 2023 को उस वक्त के चीफ जस्टिस बंदयाल साहब ने 2023 में ये ऑर्डर वो कर चुके थे कि दोनों सूबों में इंतखाब करवाए जाएं, क्योंकि हुकूमतें, आपको पता है, दोनों सूबों में डिज़ोल्व हो चुकी थी, इमरान खान ने तहलील कर दी थी और निगरां सेटअप मौजूद था और वो इलेक्शन नहीं उस वक्त तक हुए थे। सो लिहाजा ये मामला जो है वो चला आ रहा था और ये इलेक्शंस का इनेकाद होना था 90 दिन में, जो कि नहीं इम्प्लीमेंट हुआ। 16 सितंबर 2023 को जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब बतौर चीफ जस्टिस वो रिटायर हुए। 17 सितंबर 2023 को काजी फ़ाइज़ ईसा चार्ज संभालते हैं और उनके मनसब संभालने के साथ ही जो प्राइम पिटिशन उनके पास थी, वो इसी मामले पर थी, जिसको उन्होंने मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया। सो ना वो पिटिशन्स टेकअप हुई और ना ही काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने इस हवाले से कोई ख़ास एफ़र्ट भी की, बल्कि उनका पहला इकदाम आपको बताते चले वो था फुल कोर्ट रेफरेंस करना। और आपको याद होगा लाइव स्ट्रीमिंग का जो उनका एक अवलीन मकसद था वो स्टार्ट हुआ, लाइव हेयरिंग आई और ये था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का, और ये सबसे अहम मामला उस वक्त का था। और इसके साथ साथ ही इसके तहत नई कानून साजी के बाद चीफ जस्टिस साहब के इख्तियारात थे, उनको महदूद करते हुए जजेस कमेटी के सुपुर्द कर दिया गया था। और ये तरीक़ेकार, ये एक प्रोसेस वज़ा कर लिया गया था कि केसेस को फिक्स करने का मामला चीफ जस्टिस साहब अकेले नहीं करेंगे, उनके साथ 2 सीनियर जजेस जो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे वो भी उस कमेटी में मौजूद होंगे और ये मिलकर ये तय किया जाएगा। और चीफ जस्टिस साहब, आपको याद है कि जो भी मुख्तलिफ नौइयत के अगेन जो केसेस हों तो उसकी समाअत के लिए जो बेंच फिक्सिंग होगी और जो फिक्स करना होगा उसका तरीक़ेकार तमाम वज़ा किया गया था। और फुल कोर्ट जो है रेफरेंस में ये तय हुआ कि कानून साजी सुप्रीम है, पार्लियामेंट सुप्रीम है और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल नाफिजुल अमल हो चुका। लिहाजा चीफ जस्टिस साहब के इख्तियारात अब कमेटी इस्तेमाल करेगी। और बड़े फ़ख्री अंदाज में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने उस वक्त ये बताया कि मैं ख़ुद जो है वो अपने इख्तियारात कमेटी को दे रहा हूँ और मुझे कोई शौक़ नहीं है कि मैं अकेले अपने चेंबर में बैठ के ये मुकदमात, ये केसेस जो है वो समाअत के लिए और समाअत के हवाले से बेंचेस जो है वो तय करूँ और अकेले बैठकर अपने चेंबर में जो है वो मैं इसको फिक्स करूँ। सो लिहाजा मैं अपनी कमेटी के साथ ये करूँगा।
یہ ایک प्रेसिडेंट बहरहाल इस मुल्क में ज़रूर सेट हुआ। इसके साथ साथ ही आपको बताएं कि फिर मामला आया इमरान खान को इलेक्शन से कबल सज़ाएं देने का, और जो लोअर कोर्ट्स के थ्रू जो सज़ाएं हो रही थी वो सज़ाएं इलेक्शन से एक हफ्ते कबल हमारे पास जो प्रेसिडेंट था वो 4 दिन में 3 सज़ाओं का था, और काजी फैज़ ईसा उस वक्त इस सारे जुडिशल सिस्टम के सरबराह थे। तो साइफर केस जिसमें था, जिसमें इद्दत केस था, जिसमें तोशाखाना केस था, इमरान खान को यके बाद दीगरे जो सज़ाएं और उनकी अहलिया के साथ साथ उनको जो सज़ाएं सुनाई गई, जिस अंदाज में सज़ाएं सुनाई गई, ये अब तारीख़ का हिस्सा है, ये तारीख़ से अब डिटैच नहीं हो सकता। और बाद में आपको पता है कि हाई कोर्ट्स में किस तरह से हाई कोर्ट में अपील के बाद जो है वो ये केसेस भी फारिग हो गए। इद्दत का केस जो है वो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो है उनके सामने आया तो उन्होंने अपील सुनी और फिर वो फारिग कर दिया कि इमरान खान साहब को केस में अपना वकील हायर करने और जो हतमी बयान है वो रिकॉर्ड करने से भी रोका गया, इजाज़त नहीं दी गई, और सरकारी वकीलों के ज़रिए पूरे इस बयानात जो है वो किस तरह से रिकॉर्ड हुए, जल्दी में हुए, फेयर ट्रायल और ड्यू प्रोसेस पे आपको पता है कि जितने कंसर्न्स का इजहार किया गया, जितने सवालात उठे, वो खुल कर बहरहाल वो तमाम नकाइस जो थे, कानूनी नकाइस इन केसेस में, वो खुल कर सामने आ गए। इस दौरान काजी फैज़ ईसा साहब ही हमारे निज़ाम अदल पे, जो हमारा जुडिशल निज़ाम है, इसके सरबराह थे, और उनके होते हुए ये सज़ाएं निचली अदालतों से हो रही थीं। सो उनसे ये पिटिशन्स इमरान खान साहब जो है वो मुसलसल इस हवाले से करते रहे। इमरान खान साहब जो हैं वो कहते रहे उनको कि उनको मुझे मेरे बुनियादी हुकूक दिए जाएं, दिलवाए जाएं, लेकिन कोई कान नहीं धरा गया इस पे। लेवल प्लेइंग फील्ड पे आ जाइए जी। लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पिटिशन की, उन्होंने कहा लेवल प्लेइंग फील्ड दिलवाई जाए। इलेक्शन की आमद थी उस वक्त, और वो आपको पता है, और पीटीआई के आइनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्होंने ये दरख्वास्त दी। इन पिटिशन्स को अगेन काजी फैज़ ईसा साहब ने सिरे से ही नहीं सुना, और ये पिटिशन्स पेंडिंग ही रहीं। अब इस दौरान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस 2 बार हुए और दोनों कलअदम करार दिए गए और मामला सुप्रीम कोर्ट में आया। 13 जनवरी 2024 वो दिन के जब एक ऐसा फैसला सुप्रीम कोर्ट से काजी फैज़ ईसा की जानिब से दिया गया जिसने करोड़ों वोटर्स को, ना सिर्फ आपने एक सियासी जमात से उसका इलेक्टोरल सिंबल छीना, आपने करोड़ों वोटर्स को डिसइनफ्रेंचाइज कर दिया। हमारे मुल्क में जो जिस बात पर जोर दिया जाता है कि इलिटरेसी रेट इतना है कि लोग निशान देकर अपना वोट कास्ट करते हैं, काजी फैज़ ईसा साहब ने उन तमाम लोगों को बिल्कुल समझिए कि मफलूज कर दिया। उन्होंने एक अफरा तफरी को तूल दिया उस डिसीशन से, उस फैसले से, कि उसने लोगों को परेशानी में मुब्तला कर दिया। उन्होंने सिर्फ एक सियासी जमात को उस वक्त एक गैर यकीनी की सूरत हाल में नहीं धकेला, उन्होंने लोगों को असल तकलीफ़ दी, वोटर्स को असल तकलीफ़ दी। और जबकि उनका काम था कि वो इंश्योर करते कि एक इम्पार्शल, एक न्यूट्रलिटी के साथ, एक गैर जानिबदार, एक ट्रांसपेरेंट शफाफ इलेक्शंस, क्योंकि शफाफियत पे तो बहुत काजी फैज़ ईसा साहब ज़ोर देते आए हमेशा से। और काजी फैज़ ईसा साहब ने जब ये फैसला किया, जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने तौर पर इंटरप्रेट किया, काजी फैज़ ईसा साहब का फैसला ही था 13 जनवरी का कि जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने तौर पर इंटरप्रेट किया और हर वो हरबा अपनाया जो कि तारीख़ का हिस्सा है। और हरबा यानी आपको पता है वो तमाम तर हरबे जो ज़बान ज़द आम हैं, जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अव्वल तो इलेक्शंस में जाने से हर मुमकिन तरीके से रोका गया। उसके बाद नॉमिनेशन पेपर्स का भी आपको पता है, कागजात नामजदगी जमा करवाना कितना बड़ा चैलेंज था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के लिए। नॉमिनेशन पेपर्स छीन लिए जाते थे, छीन कर फाड़ दिए जाते थे। अगर आरओज़ तक पहुँच भी जाते थे तो उल्टे सीधे एतराज़ात लगा कर उन्हें मुस्तरद कर दिया जाता था। लोगों को एबडक्ट किया गया, तायद कुनंदा, तजवीज़ कुनंदा को उठाया गया। सो इस किस्म के मुश्किल हालात के बावजूद आपने देखा कि उसके ख़िलाफ़ जो है वो पिटिशन्स भी हुई, और मगर काजी फैज़ ईसा साहब ने माय बेस्टी होने का वो किरदार अदा किया, भरपूर किरदार अदा किया, जो शायद अदालत ने कभी इस तरह से ना एक्ट किया हो। इस किस्म का रोल तो बहरहाल अदालत में कभी भी देखा नहीं गया।
اور میرا خیال سے وہ جسٹس منیر سے یہ اپنے آپ کو اوپر ہی رینک کرنا چاہتے تھے جس قسم کے فیصلے دے رہے تھے. سو جسٹس منیر سے یہ اوپر ہی ان کو رینک کیا جائے گا. آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف تو بہرحال اس بیسٹی کو جو ہے وہ ان کے لیے بھولنا بہت ہی مشکل ہوگا, کبھی بھی شاید نہ بھول پائے. لیکن اس کے علاوہ آپ کو بتاتے ہیں پھر آپ آ جائیے کہ جی مارچ 2024 میں 25 مارچ 2024 کو لاہور ہائی کورٹ. اب اس کے بعد آپ آ جائیے لاہور. اس کے بعد آپ آئیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز تھے, 6 ججز نے سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو خط لکھا تھا. یہ 25 مارچ 2024 کو یہ خط لکھا گیا تھا اور ان کو بتایا گیا تھا کہ کس طرح سے ججز کے گھروں پہ سرولنس ہو رہی ہے, ان کے فیصلوں پر, جو سیاسی نوعیت کے جو کیسز تھے ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے. ججز کی فیملیز کو, ان کے رشتہ داروں کو ہراساں کیا جا رہا ہے. یہ تمام چیزیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو لکھ کر بتائی گئی, اور نہ صرف ان کو بلکہ ان کی فیملیز کو جس طرح سے اس کا سامنا رہا تو ججز نے کھل کر بتایا, اور یہ پھر یہ آواز جو ہے وہ ریزونیٹ بھی کی. پورے ملک بھر کے ججز نے آواز اس حوالے سے اٹھائی, اور پھر اس کے بعد عدلیہ کے اندر ایک ریزنمنٹ پیدا ہونا شروع ہوئی کہ قاضی فائز عیسیٰ ججز کو بھی پروٹیکشن دینے میں ناکام رہے. اور اس کے بعد پھر حکومت بنتی ہے اور حکومت قائم ہوتی ہے ڈسپائٹ آف دا ریزلٹس کہ کس طرح کے نتائج تھے الیکشن کے, وہ حالات جس طرح کے تھے وہ سب کے سامنے ہے. لیکن اس کے بعد حکومت آتی ہے اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی ریزرو سیٹس کا معاملہ آتا ہے سپریم کورٹ میں, کہ وہ جماعت جسے انتخابی نشان الاٹ ہی نہیں کیا گیا, کیا وہ ریزرو سیٹس کی حقدار ہے, کیا اسے خواتین اور اقلیتوں کی نشستیں ملنی چاہیے. قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی سپریم کورٹ کے بینچ بنا, اور اس کے بعد 8 ججز نے فیصلہ دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ سیٹس ملنی چاہیے. بلے کا جو نشان تھا وہ ان سے چھینا جانا, اس کے حوالے سے بھی 8 ججز نے اپنے فیصلے میں اپنی ججمنٹ دی اور لکھا کہ بلے کا نشان چھینا جانا ایک پارٹی کو اس کے انتخابی رائٹ سے محروم کرتا ہے. ووٹرز کو ڈس انفرنچائز نہیں کیا جا سکتا. پاکستان تحریک انصاف بطور پارٹی شناخت اس کی موجود ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز نے باوجود اس کے کہ وہ بینگن, چارپائی, لالٹین, کرسی, میز, ہر چیز ان کو الاٹ کر دی گئی بطور انتخابی نشان, اور باوجود اس کے امیدواروں کو لوگوں نے ووٹ دیا اور پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار سمجھ کے ہی ووٹ دیا, اور مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو لہٰذا دی جانی چاہیے. اور ججمنٹ سے ہوا کیا, یہ جب فیصلہ آیا میجورٹی کا, اکثریت کا, تو اس فیصلے سے 12 جولائی کا, یہ 12 جولائی 2024, تو اس فیصلے سے ہوا یہ کہ ججمنٹ نے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک نئے پلان پر سوچنے پر مجبور کیا. اور وہ نیا پلان کیا تھا؟ وہ نیا پلان کہ جو مائی بیسٹی قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ کانسٹیٹیوشن کی کتاب لے کے ہر جگہ جاتے ہیں, اور اس سیریمنی میں بھی بائی دا وے یہ 50ویں سالگرہ تھی آئین پاکستان کی جب یہ پارلیمنٹ گئے تھے, اور یہ بڑے فخری انداز میں یہ پارلیمنٹ چلے گئے تھے نیچرلی, کیونکہ یہ ایک اس الائنمنٹ کی شروعات تھی جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ جو الائنمنٹ ہونے جا رہی تھی, اور جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب تھے انہوں نے یہ تقریب اٹینڈ کرنے سے معذرت کر لی تھی, یہ کہہ کے کہ یہ جوڈیشل مینڈیٹ کے اگینسٹ ہے, اور یہ صاحب وہاں پر پہنچ گئے تھے بطور ایک سینئر پیونی جج کے, اور صرف اس لیے کہ یہ اپیز کر سکیں حکومت کو تاکہ ان کی جو ایلیویشن ہے بطور چیف جسٹس وہ انشور ہو سکے. سب کے سامنے ہے, اس میں کوئی بنائی نہیں جا رہی بات, یہ سب کو نظر آ رہا تھا, یہ سب بتا سکتے تھے, اور جو بہت پولیٹیکلی اویئر چیزوں پہ نہ بھی ہو اس کو بھی سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ وہ کیا معاملات اور کس طرح سے چلائے جا رہے ہیں. اب ہر چیز, اور کیونکہ یہ تو بہت شفافیت پہ زور دیتے تھے, اتنی شفافیت پہ زور دیا گیا کہ شفافیت کا مطلب ہی چینج کر دیا گیا. اب لوگ سمجھتے ہیں کہ شفافیت کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں اتنی ٹرانسپیرنٹ ہوں, اتنی شفاف ہوں کہ آپ کو اس کے پیچھے کے تمام کردار بھی نظر آنے لگے اور تمام تر جو کہانی ہے وہ کھل کے دکھنے شروع ہو جائے. 26ویں آئینی ترمیم کا پلان کہا جاتا ہے کہ وہ پلان انہی نے ترتیب دیا تھا, اور جس میں سینئر پیونی جج جو ہے, سینئر موسٹ جج
اس کی بطور چیف جسٹس تعیناتی کے بجائے 3 سینئر موسٹ ججز کے پینل سے جو ہے وہ پینل بنانے کی تجویز دی گئی، جس کے ذریعے جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جو کہ ان کے بعد جنہوں نے چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنا تھا، ان کا راستہ روکا جا سکے. اور دوسرے نمبر پہ جو جسٹس منیب اختر صاحب تھے، نیچرلی ان کا بھی راستہ روکا گیا اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو چیف جسٹس بنا دیا گیا. تو یہ جسٹس یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنانے کا پلان جو ہے وہ ماسٹر مائنڈ کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارے بیسٹی وہی ماسٹر مائنڈ تھے کہ جو حکومت کو یہ پلان دے کر باقاعدہ ان کے ہاتھ میں سونپ کر گئے تھے. ہمیں وہی تمام فارمولا نظر آتا ہے کہ اس نے نہ صرف آئین کی بنیادوں کو ہلا دیا، اس ملک کی جو پورا آئین کا سٹرکچر تھا اس کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا، اس ملک میں جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس کو برباد کیا، تباہ کیا، دیگر معاملات میں ہر چیز پر اثر انداز. اس وقت ایک ڈومینیٹ کرتی ہوئی چیز جو نظر آ رہی ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم ہے، اور یہی فارمولا جو چیف جسٹس کا راستہ روکنے کے لیے اپلائی ہوا، وہی فارمولا چیف جسٹس ہائی کورٹ کے بھی حوالے سے ہمیں یہی فارمولا اپلائی ہوتا ہوا دکھائی دیا، کیونکہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے چیف جسٹس کا چارج سنبھالا تھا، لیکن کس طرح سے جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو 15ویں نمبر سے اٹھا کر نہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ لایا گیا بلکہ ان کو چیف جسٹس بھی بنایا گیا. اور یہ سب اب اس شرمناک تاریخ کا حصہ ہے. مائی بیسٹی جس نے نہ صرف اپنے منصب کو ابیوز کیا بلکہ ابیوز آف جسٹس کا سہارا لیا، اور جس طرح سے سہارا لیا بدقسمتی سے وہ بھی آرکائیوز کا ہمیشہ حصہ رہے گا. 26ویں آئینی ترمیم کا ثمرات اب ہمارے سمیت پورے ملک کا عدالتی نظام بھگت رہا ہے اور بھگتتا رہے گا. مائی بیسٹی نے مائی بیسٹی ہونے کا ثبوت ادا کیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے وہ زیادہ بیسٹی تھے. جب ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں تو آٹومیٹکلی ہمیں سمجھ آ جانا چاہیے کہ وہ ان بینیفیشریز کے بھی بیسٹی تھے جو سسٹم سے جنہوں نے بینیفٹ کیا اور ان حالات سے جنہوں نے بینیفٹ کیا. ایک اور انسٹنس میں یہاں پر مینشن کرتی چلوں، یہ صاحب اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد برطانیہ گئے. برطانیہ میں جا کے یہ ایک پرائیویٹ ایونٹ میں شرکت کرتے ہیں. پاکستان ہائی کمیشن کی گاڑی استعمال کی جاتی ہے، وہ پروٹوکول استعمال کیا جاتا ہے. یہ اصولوں کے خود کہتے تھے کہ بڑے پکے ہیں، اصولوں کے اتنے پکے تھے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد یہ جو آپ کی سرکاری جو فیسلٹیز کی انٹائٹلمنٹ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے the day you retire. اور یہ ریٹائرمنٹ کے بعد یہ سرکاری پروٹوکول استعمال کر رہے تھے، اصولوں کے پکے یہ شخص. اور وہاں پہ بڑا احتجاج ہوا، نعرے لگائے کہ، اور نعرے کیا لگائے گئے کہ آئین کا غاصب، آئین کا قاتل. تو جو لوگ احتجاج کر رہے تھے ان کو دھمکیاں دلوائی گئیں کہ فریڈم آف سپیچ ہے، فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جس فریڈم کی یہ بڑی بات کرتے تھے. اس کے بعد ہوا کیا، احتجاجی مظاہرین کے خلاف بڑا ایکشن لینے کے لیے جو کہ ہمارے یہاں سے ٹریگر کیا جانا تھا، یہاں بتایا جا رہا تھا کہ ہم جی ان کے ڈول جو پاسپورٹ ہولڈرز ہیں ان کے پاکستانی پاسپورٹس کو ہم کینسل کروائیں گے، وہ پاکستان کبھی نہیں آ سکیں گے، اور بہت کچھ آپ اقدامات کی طرف گئے بھی. کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے یہ صاحب کہتے تھے کہ دس بک از آر آئیڈینٹی، اٹس پاکستان's آئیڈینٹی. I want to say on behalf of my institution that we are defenders of the Constitution. The Constitution should be cherished because it guarantees people's rights, which is the most important thing. Treason against the Constitution will be punished here and the hereafter, and protection of the Constitution is necessary because it protects us. The judiciary, the parliament and the executive's purpose is one, that is to serve the people. Our job is to make decisions according to the law and the Constitution. And your job is to make laws which are beneficial for the people. The job of the executive is to implement the said laws and policy. اور کیا کچھ یہ کرتے نظر آئے وہ سب کے سامنے ہیں. The federation will fall and patriotism will end if the constitution is eliminated. Justice قاضی فائز عیسیٰ صاحب، سابق چیف جسٹس آف پاکستان، ہمارے بیسٹی، میرا بہترین دوست، جو عدل و انصاف کے اعلیٰ منصب پر بیٹھ کر ملک کو سیاسی اور آئینی دلدل میں دھکیلتا چلا گیا اور دھکیلنے کا ایک ہنر رکھتا تھا. ان کی شفافیت اور غیر جانبداری نے عدلیہ کی ساکھ کو ایسی بلندیوں پر جا پہنچایا کہ اب لوگ ان کے نام پر ڈونٹ ریولیوشن کی باتیں کر رہے ہیں. I will end my vlog here. آپ نے اپنے کامنٹ سے ضرور آگاہ کرنے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے. شکریہ.